बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज तारीख है 15 अप्रैल और दिन है जुम्मे का। बड़ी न्यूज़ और ब्रेकिंग खबर के साथ आज की सुलाक में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से कुछ अहम हलकों का राब्ता हुआ है। ये राब्ता क्या हुआ है, इमरान खान साहब की जानिब से जवाब क्या दिया गया है, अचानक जो सियासी मंजरनामा है तब्दील हो चुका है, इस हवाले से कुछ अहम और एक्सक्लूसिव तफसीलात जो है वो आपके साथ में शेयर करने जा रहा हूं। दूसरे नंबर पर नाज़रीन एक अहम स्टेटमेंट सामने आई है कि इमरान खान को फौज, पार्लियामेंट और अदलिया ने मिलकर रुखसत किया है, यानी कि मल्टीपल एफर्ट से इमरान खान साहब को घर भेजा गया है। ये क्या मामला है, इस हवाले से जो स्टेटमेंट दी गई है इसकी तफसील भी आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। आपको बताता चलूं कि इमरान खान साहब की जानिब से जो जलसे किए जा रहे हैं, खास तौर पर जो सबसे पहली कॉल इमरान खान साहब की जानिब से इतवार वाले दिन दी गई थी और जिस तरह से पूरे मुल्क के अंदर लोग जो थे वो सड़कों पर आ गए, फिर उसके बाद जो पेशावर का जलसा हुआ और अब जो कराची में जलसा होने जा रहा है, इन तमाम जलसों की वजह से इस वक्त प्रेशर जो है वो अच्छा खासा क्रिएट हो चुका है और इस प्रेशर में ही बहुत सारे जो अहम हलके हैं उनमें जो हलचल है वो पैदा भी हो चुकी है और कुछ अहम फैसले भी इस नतीजे में सामने आए हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन, इमरान खान साहब से कुछ अहम राब्ते जो है वो किए गए हैं। ये जो सारी सिचुएशन इस वक्त बनी हुई है, इस सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए, लेकिन इमरान खान साहब की जानिब से ये वाज़ेह पैगाम दिया गया है कि अगर जो उनका मुतालबा है और वो मुतालबा है नए इंतखाबात, अगर इस हवाले से जो बातचीत है वो करनी है तो ठीक है, अदरवाइज इसके अलावा अगर कुछ मुज़ाकरात या बात करने हैं तो उन तमाम तर मामलात के ऊपर बात नहीं होगी। जो एक मुतालबा है नए इंतखाबात, वो मुतालबे के ऊपर इमरान खान साहब जो हैं वो डटे हुए हैं। दूसरे नंबर पर नाजरीन, नवाज शरीफ की जानिब से इतलात सामने आई थी कि वो पाकिस्तान वापस आ रहे हैं ईद के बाद, लेकिन अब ये जो वापसी का मामला है ये मजीद नवाज शरीफ की जानिब से मौखर कर दिया गया है और उसकी वजह भी यही है कि इमरान खान साहब की जानिब से ये जो जलसे किए गए हैं, इससे जो सारी सूरत हाल है वो तब्दील होती हुई नजर आ रही है, यानी कि नए इंतखाबात की जानिब सूरत हाल जाती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से ये फैसला किया गया है कि जो इमरान खान साहब के जलसे अभी मजीद कराची में और लाहौर में होने हैं, इन जलसों के बाद कोई फैसला जो है वो किया जाएगा। और सेम दूसरी साइड पे मरियम नवाज के हवाले से भी इस तरह की इतलात सामने आ रही हैं कि वो बहुत जल्द लंदन जो है वो जाएंगी, क्योंकि जाहिर सी बात है अब उनकी हुकूमत है, तो जिस तरह से डिप्लोमेटिक पासपोर्ट नवाज शरीफ को जारी हो सकते हैं, इस तरह से अगर उनका भी नाम ECL या दीगर चीज़ों के हवाले से है तो वो भी निकाल दिया जाएगा और उन्हें बाहर ट्रैवल करने की जो इजाज़त है वो दे दी जाएगी। तो इस हवाले से उनके हवाले से तफसीलात सामने आ रही हैं कि वो भी बाहर जाने के हवाले से, लंदन जाने के हवाले से, नवाज शरीफ के पास जाने के हवाले से सोच रही हैं। और ये सारी जो चीज़ हुई है, जो अवाम बाहर निकली है इमरान खान के एक कॉल के ऊपर, और असल में सही मानों में जो तब्दीली है वो आ रही है, क्योंकि पूरी हिस्ट्री पाकिस्तान की देख लें, ऐसा पहली मरतबा हुआ है कि कोई वज़ीर-ए-आज़म जो मुद्दत मुकम्मल किए बगैर उसको घर भेजा गया हो और इतनी बड़ी तादाद में अवाम की जानिब से जो रिएक्शन है वो सामने आया हो। और यकीनन जो लोग हैं वो भी इस वक्त उन्हीं के जहनों में भी एक हैं कि ये जो सारा भानमती का कुंबा है ये सारे इकट्ठे हो चुके हैं। ख़ास तौर पर नाजरीन, जो कल का जलसा होने जा रहा है कराची का, उसके ऊपर सबकी नज़रें हैं, क्योंकि ये कराची जलसा ही आगे के जो लाहे अमल है या बहुत सारे जो फैसले होने हैं उस हवाले से मामलात को ये लीड करेगा। उसमें कितनी बड़ी तादाद में लोग आते हैं, कितनी बड़ी तादाद में सड़कों पर निकलते हैं। ख़ास तौर पर इमरान खान साहब ने जो अपनी स्ट्रेटजी शो की थी कि इस जलसे के अंदर सिर्फ चूँकि कराची में तो वो खुद जाकर खिताब करेंगे, लेकिन पूरे मुल्क के अंदर मुख्तलिफ जगहों पर स्क्रीन लगाई जाएंगी और पूरे मुल्क के अंदर लोगों ने सड़कों पर निकलना है। तो ये नाजरीन गेम चेंजर इस वक्त साबित जो है वो हो रहा है। इसके अलावा नाज़रीन, एक और अहम खबर जो मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ वो है शेख रशीद साहब की जानिब से। इमरान खान साहब वैसे तो अभी खामोश है, जलसों में वो खिताब वगैरह उनकी जानिब से सामने आया, लेकिन ओवरऑल सिचुएशन के हवाले से वो इस वक्त खामोश हैं। लेकिन शेख रशीद साहब की जानिब से एक बड़ा अहम और वाज़ेह बयानिया आया है कि एक माह के अंदर जो सारा मंजरनामा है वो क्लियर हो जाएगा, असल में हुआ क्या है, ये तमाम तर चीज़ें खुलकर सामने आएंगी और अगले 30 दिन जो हैं वो इस
اس حوالے سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور انہی دنوں کے درمیان جو الیکشن نئے انتخابات کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ بھی سامنے آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں تو سہیل وڑائچ جو کہ سینئر صحافی ہیں، ان کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہے، اور جیو نیوز کے ایک پروگرام میں ان سے جب سوالات کیے جا رہے تھے تو اس کے نتیجے میں جو انہوں نے جواب دی، اور اس میں یہ سٹیٹمنٹ ان کی جانب سے دی گئی کہ وزیراعظم عمران خان صاحب کو صرف پارلیمنٹ کے ذریعے نہیں بلکہ فوج اور عدلیہ نے مل کر جو ہے وہ رخصت کیا، یعنی کہ فوج، پارلیمنٹ اور عدلیہ، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ملٹیپل ایفرٹ سے یہ جو سارا معاملہ ہے یہ ہوا ہے۔ اور یہ اس وجہ سے میں اس بیان کو، اس سٹیٹمنٹ کو کوٹ کر رہا ہوں کہ ایک تو سہیل وڑائچ صاحب جو ہیں سینئر صحافی بھی ہیں، اور دوسرا جیو کی سکرین کے اوپر بیٹھ کر وہ یہ جو بیان ہے وہ دے رہے ہیں۔ اس سے قبل ان کی جانب سے یہ بھی بیانات سامنے آ چکے ہیں کہ اور تقریباً کوئی 8-10 مہینے پہلے کہ بیک ڈور رابطے یا ملاقاتیں جو ہے وہ نواز شریف ڈیل کے حوالے سے کوئی کر رہے ہیں، پھر وہ ہاتھی کے گروہوں میں تبدیلی کے حوالے سے بھی کچھ ایک اہم کالم جو تھا وہ ان کی جانب سے لکھا گیا، جس کے بعد بڑی ہلچل جو تھی وہ مچی، اور یہ جو بیان ہے یہ ان کی جانب سے سامنے آ چکا ہے۔ آخر میں ناظرین آپ کو ایک نئے فارمولے کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ اس وقت جو سارا ملبہ ڈلا ہوا ہے وہ شہباز شریف کے اوپر ہے، نون لیگ کی حکومت کے اوپر ہے، اور نون لیگ والے خود اس جو ان کا وزیراعظم اب شہباز شریف بن چکے ہیں، تو اس ساری صورتحال سے وہ خود اس لیے بھی گھبرائے ہوئے ہیں کیونکہ سارا ملبہ ان کے اوپر آ رہا ہے۔ آصف زرداری نے کابینہ سے انکار کر دیا ہے شمولیت سے، اور اپنی شرائط رکھی ہیں کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ان کو چاہیے، اور شہباز شریف اس قدر مجبور ہو چکے ہیں کہ انہوں نے زرداری کی یہ شرط بھی مان لی ہے۔ کوئی 15 سے 20 نشستوں کا پہلے بات چیت چل رہی تھی، لیکن 7 سے 8 نشستیں پنجاب کے اندر ایسی ہیں جن کے اندر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے نون لیگ جو ہے وہ مان چکی ہے۔ آصف زرداری نے جو یہ شرط ان کے آگے رکھی تھی، اور دوسرے نمبر پر پنجاب کا گورنر بھی انہیں دینے کے اوپر تیار ہو چکی ہے۔ بلوچستان میں غالباً اختر مینگل صاحب کو گورنرشپ جو ہے وہ ان کی جماعت کو دی جائے گی، بلوچستان کے پی کے میں مولانا فضل الرحمان کو، اور اس کے علاوہ جو عہدوں کی بندر بانٹ ہے، یا آپ یوں کہہ لیجئے کہ جس طرح سے کوئی ڈاکہ ڈلتا ہے اور اس کے بعد جس طرح سے جو مال ہوتا ہے وہ بانٹا جاتا ہے، تو اس طریقے سے یہ چیز اس وقت ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ کس طریقے سے یہ جو عہدے ہیں، دال جو ہے وہ کس طریقے سے جوتیوں میں اس وقت بانٹی جا رہی ہے۔ کوئی کیپیبلٹی کسی کو کسی عہدے کے اوپر لگانا ہے، وہ کیپیبل بھی ہے، وہ معاملات کو دیکھ بھی سکتا ہے یا نہیں دیکھ سکتا، یہ چیز نہیں دیکھی جا رہی، بس عہدے جو ہے وہ بانٹے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ ایم کیو ایم کو گورنرشپ جو ہے وہ سندھ کی دینے کے حوالے سے بھی جو معاملات ہیں وہ بھی آلموسٹ انڈر کارڈز ہیں۔ تو یہ اس وقت جو موجودہ حکومت ہے، نئی حکومت جو بنی ہے، ان کی یہ صورتحال بن چکی ہے، لیکن اس ساری صورتحال کے باوجود بھی یہاں تک کہ جو سپیکرشپ ہے وہ بھی اس وقت مل چکی ہے پیپلز پارٹی کو، اور انہوں نے اپنا سپیکر راجہ پرویز اشرف صاحب کو نامزد کیا ہے۔ لیکن اس تمام تر صورتحال کے باوجود بھی آصف زرداری نے کابینہ میں شمولیت ہونے کی کوئی جو واضح حامی ہے وہ ابھی تک نہیں بھری، کیونکہ جو بھی کابینہ میں شامل ہوگا، اس وقت جو صورتحال ہے، جو مہنگائی ہے، جس تیزی سے ایک تو اضافہ بھی ہو رہا ہے، اور جتنی صورتحال اس وقت خراب ہے سارا ملبہ اس کے اوپر ڈلنے جا رہا ہے جو کہ حکومت کے اندر ہوگا۔ اور اس وقت اگر صرف اور صرف جو ایک عہدہ ہے وزیراعظم کا وہ نون لیگ کے پاس یعنی کہ شہباز شریف کے پاس ہے، اور کچھ لوگ ان کے کابینہ میں ہوں گے، باقی جو دیگر ہیں وہ ان کے جو اتحادی ہیں یا پیپلز پارٹی، ان کو کہا جا رہا ہے کہ وہ لیں، اور یوں ارد گرد تو سارے وہ ہوں گے، لیکن شہباز شریف جو اپنی سیاست ہے وہ یہاں پر ڈبو رہے ہیں، اور آصف زرداری بڑے زبردست انداز میں ان کو استعمال جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور یہ جو سارا کھیل ہے وہ کھیل رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ ابھی تک کی اہم ترین تفصیلات تھیں۔ عمران خان صاحب کا جو کل کراچی والا جلسہ ہونے جا رہا ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ جلسہ بہت سارے نئے فیصلے کو سیٹ کرے گا، اور آگے جو آنے والا جو ایک نیکسٹ سٹیپ ہے اس چیز کو بھی یہ جلسہ جو ہے وہ اس فیصلے کے اندر بھی ایک اہم کردار ادا کرے گا، کیونکہ عمران خان صاحب کی جانب سے تمام کشتیاں جلا دی گئی ہیں، استعفے منظور کیے جا چکے ہیں، صرف اور صرف اس وقت وہ الیکشن چاہتے ہیں۔ مزید تفصیلات بھی آپ ناظرین سے شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔